अस्सलाम वालेकुम। टू बिगिन विद मैं एक इवेंट से स्टार्ट करता हूँ। जस्ट एक हफ़्ता पहले 2 स्टूडेंट्स मेरे पास आए और कहा कि सर सिर्फ़ 2 मंथ्स रहे हमारे एग्ज़ाम को, तो मगर हम प्रॉब्लम्स फ़ेस कर रहे हैं। मैंने कहा कैसी प्रॉब्लम? बोला कि सर युथ ये हमामस में बेहवान या कांगर तपित बेहवान या टीवीएस ब्रोट कन या मोबाइलस सत बेहवान अस वेस्ट गसान टाइम अस वंद वथनस पत पत लर्थ गसान तथ जाय पे तो बिल्कुल अस याद त रोजान कि अस 2 रेत पत एग्जाम पच मालिस माजे शरारत गसान तिम डांट डपट के हमको बेचते हैं अपनी किताबों पे युथ पत किताबन पे बेहन अस निंद्र ठल खसान युथ किताबन कुन वुचान बेन कल यह कि नो नबर तो गिंदो अस किताबन पे दिल लगान कहें मेहरबानी कर करतो कैसा अत पे वन तो मैंने उनको कुछ टिप्स दी और कुछ थोड़ा सा एडवाइस किया। अल्हम्दुलिल्लाह अब वो ठीक जा रहे हैं, दे आर ऑन द ट्रैक। तो मैंने सोचा अगर इन 2 बच्चों के साथ ऐसा हो रहा है, तो डेफ़िनेटली ये काफ़ी स्टूडेंट्स के साथ होता होगा ऐसा, नेचुरल है। तो जो मैंने उनको टिप्स दी, उनको एडवाइस की, आई फ़ील दैट आई शुड शेयर दोज़ टिप्स एंड एडवाइस विद यू ऑल्सो ताकि आप भी इंशाल्लाह सिमत में चलोगे। पहली एडवाइस मैंने उनको ये बोला कि जब आप बैठते हो कहीं पे और टीवी देखते हो और बैठे ही रहते हो, दैट इज़ नोन एज़ कम्फर्ट ज़ोन। ये कम्फर्ट ज़ोन ऐसा ज़ोन है जिसको एक्सपर्ट्स बताते हैं इट्स अ टॉक्सिक ज़ोन। टॉक्सिक ज़ोन वही होता है, इट्स अ डेंजर ज़ोन जहाँ पे सारे नुकसानात हो सकते हैं। जैसे जब हम इस ज़ोन में बैठते हैं, हमारा जो आईक्यू लेवल है, वो बाय एंड बाय कमज़ोर होता है। हमारा जो ब्रेन की एक्टिविटी है, वो एक्टिव से पैसिव बन जाती है आहिस्ता-आहिस्ता और हमारा जो हेल्थ है, हेल्थ भी ड्रॉप हो जाता है। हमारे जो एपेटाइट्स है, एपेटाइट्स भी ड्रॉप होते हैं। और हमारा जो पोटेंशियल है काम करने का या सोचने का या क्रिएटिविटी वो आहिस्ता-आहिस्ता कम होती है। क्यों? क्योंकि हम इडियट बॉक्स के सामने बैठे हैं और हम मोबाइल पे ब्राउज़िंग मीनिंगलेस ब्राउज़िंग करते हैं जिसकी वजह से हम कंफर्ट ज़ोन में फँस जाते हैं और इस फँसने की वजह से ये सारी तकलीफ़ें हमको झेलनी पड़ती है। फिर ये हम क्यों नहीं उठ पाते? बिकॉज़ आवर माइंड बिकम्स पैसिव दैट टाइम। इस कंफर्ट जोन से हमने जद्दोजहद करनी है, इससे निकलना है। जो भी हमने सक्सेसफुल पीपल देखे हैं, जिनको भी आपने पढ़ा होगा, वो कभी दे वुड नेवर लाइक टू सिट इन द कंफर्ट ज़ोन्स फॉर टू लॉन्ग। उन्होंने उसको कॉन्कर किया वहाँ बैठने को। जो कामयाब इंसान है, आप उनको कभी नहीं देखोगे कंफर्ट ज़ोन में। तो इसीलिए वो कामयाब हो गए। तो मेरा सेकंड पॉइंट उनको ये बोलना था कि ये जो हमारे जो एग्ज़ाम्स है, एग्ज़ाम सिर्फ़ 2 मंथ्स की दूरी पे है। इन 2 मंथ्स की दूरी के लिए आप एक गोल, एक प्लान बनाओ, गोल सेटिंग करो और मंथली प्लान बनाओ, वीकली प्लान बनाओ और डेली प्लान बनाओ, जिसमें आप प्रायोरिटाइज़ करोगे बुक्स को, जो बुक्स आपको आती है, जो ईज़ी दिखती है, तो उनको उनको आप थोड़ा-सा अभी रख सकते हो मगर जो डिफ़िकल्ट आपको दिखती है, मेनली कुछ बच्चों को मैथ्स या उर्दू या साइंस डिफ़िकल्ट लगता है, पहले वो वाली बुक्स लीजिए, उनको ज़्यादा कंसिडर कीजिए, ताकि आहिस्ता-आहिस्ता आप उनको इम्बाइब कर सकते हैं। और तीसरी चीज़ जो मैंने उनको बोला, जो बोल रहे थे ये स्टूडेंट्स के भाई जब हम बैठते हैं तो हमारा दिमाग पता नहीं क्या-क्या सोचता है और हमें नींद आती है। उसके लिए मैं ये कहूँगा कि अगर आप सुबह सवेरे उठ के सिर्फ़ 5 मिनट के लिए अपने दिमाग को ट्रेनिंग दोगे फ़ोकस करने की, इट विल हेल्प यू अ लॉट। इसको बोलते हैं मुराकबा। तो मुराकबा इन इंग्लिश यू कैन से मेडिटेशन। तो ये मेडिटेशन अगर आप करेंगे 5 मिनट्स डेली, देन यू नो ग्रेजुअली इसको इंक्रीज़ करेंगे 1-1 मिनट से। तो उससे हम क्या करते हैं, हम अपने दिमाग को ट्रेन करते हैं टू फोकस ऑन वन पॉइंट। जैसे मेडिटेशन में आप 3 डीप ब्रेथ्स लेंगे और फिर आँखें बंद करके आप डीप ब्रीदिंग, ये जो आपकी ब्रीदिंग है, ब्रीदिंग पे आप फोकस करोगे। तो डेफ़िनेटली ख़यालात आएँगे, बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस दिमाग में आएँगे, मगर आपने उनको कोई तवज्जो नहीं देनी है, उनको बिल्कुल इग्नोर करना है। वो आएँगे, वो नेचुरल है,
مگر آپ نے ان کو پکڑ کے نہیں چلنا ہے، یا آپ نے ان کو ایسا نہیں بولنا ہے، ریزسٹ نہیں کرنا ہے. واٹ یو ڈو از جسٹ گیٹ یور مائنڈ بیک ٹو بریدنگ. جب آپ یہ بریدنگ پہ اس کو لاؤ گے، دس از این ایکسرسائز. یہ ہے ایکسرسائز مائنڈ کی، کہ آپ اس مائنڈ کو ٹریننگ دو گے فوکس کرنے پہ. سو بائی اینڈ بائی یہ فوکس آپ میں آ جائے گا. اور جب آپ اسٹڈیز پہ بیٹھو گے انشاءاللہ، جو چیپٹر آپ 1.5 گھنٹے میں کرتے تھے، دین یو کین ڈو ود ان آئی تھنک ہاف این آور، زیادہ سے زیادہ لگے گا. The quantity of time given on the books is not important, but the quality of time given on the books is important. اور quality آئے گی جب فوکس ہوگا. فوکس آئے گا جب آپ نے فوکس کی ٹریننگ کی ہوگی، جیسے میڈیٹیشن. ایک اور پوائنٹ جو میں نے ان کو بتایا کہ آپ ایک پڑھائی کا ایک انوائرمنٹ کریٹ کرو. جیسے جب ہم مسجد کے لیے جاتے ہیں تو مسجد جب ہم انٹر کرتے ہیں تو ایک انوائرمنٹ ہی چینج ہوتا ہے. باہر کا انوائرمنٹ ڈفرینٹ ہے، مسجد کا انوائرمنٹ ڈفرینٹ ہے. جہاں آپ دیکھو کہ سارے نماز پڑھ رہے ہیں، اور وہاں ہم کو یہ لگتا ہے کہ ہم بھی نماز پڑھیں گے وہاں. اور ہمیں فٹ بال کا خیال یا کرکٹ کھیلنے کا خیال نہیں آئے گا وہاں پہ. وہاں پہ نماز پڑھنے کا ہی خیال آئے گا، کیونکہ وہاں کا انوائرمنٹ ہی ویسا بنا ہے، ایمبینس ہی ویسی ہے. وہی ایمبینس آپ نے اس روم میں کریٹ کرنی ہے جہاں پڑھائی کرتے ہو. تو اس ایمبینس کو کریٹ کرنے کے کچھ 6 سٹیپس ہیں جو میں ایک ایک کر کے آپ کو بتاؤں گا. پہلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ کا جو ٹیبل اور چیئر ہے وہ ایک دم، آپ کا جو کمرہ، ٹیبل، چیئر، وہ سارے کلین ہونے چاہیے. کلین ان دا سینس وہاں ریپرس نہیں ہونے چاہیے، وہ چپس کے پیکٹس نہیں ہونے چاہیے. وہ ایک دم صاف اور آرگنائزڈ ہونے چاہیے. آپ کی بکس بھی طے سے ہونے چاہیے، آپ کی ہر ایک چیز آرگنائزڈ ہونی چاہیے، تاکہ جب آپ اس کمرے میں آئیں آپ کو کچھ اچھا لگے. اٹس اے بیوٹیفل روم. نمبر 2، جب آپ کوئی سبجیکٹ لے رہے ہو، فار ایگزامپل آپ نے جیومیٹری لے لیا، آپ جیومیٹری کر رہے ہو، جیومیٹری کے جتنے بھی چیزیں ہیں آپ کو، یا بک ہے اس کی، جیومیٹری کی کاپی ہے، یا جیومیٹری باکس ہے، یا پینسل ہے، کمپاس ہے، واٹ ایور، وہ بالکل آپ کے سامنے ہونے چاہیے. تو ایسا نہ ہو بک آپ کے پاس ہے، کاپی دوسری جگہ ہے حمام میں. آپ حمام میں چلے گئے وہ لانے کے لیے، وہاں دیکھا ٹی وی بھی چل رہا ہے اور آپ کا من پسند پروگرام چل رہا ہے، بیٹھ گئے آپ وہیں پہ. تو دیٹس دا ڈسٹریکشن دیٹ وی ڈونٹ وانٹ. ہمیں کیا چاہیے، جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں اسٹڈی روم میں، وی وانٹ ایوری تھنگ شوڈ بی اراؤنڈ، تاکہ ہمیں کہیں جانا نہ پڑے، یعنی ڈسٹریکشن نہ ہو. تیسرا یہ ہے کہ جب آپ اس روم میں جائیں گے، آپ اس روم میں اکیلے جائیں گے. اس روم میں موبائل الاؤڈ نہیں ہے. دیکھیں، اسٹڈی روم اور موبائل یہ 2 ڈفرینٹ چیزیں ہیں. تو موبائل کو باہر ہی رکھیے، اور صرف آپ جائیں گے اپنے روم میں. تو کیونکہ میں نے ایسا بھی دیکھا کچھ ذہین بچے جنہوں نے جو موبائل ساتھ لیا کرتے تھے اسٹڈی روم میں، اور صرف کمنٹ اور لائکس اور واٹس ایپ کے میسیجز دیکھنے کے لیے جو بیپ بجتی تھی، اس بیپ نے ان کا، یو ول ناٹ امیجن، اس بیپ نے ان کا جو فیوچر ہے نا، گولز، اس کی وجہ سے ان کو وہ گولز نہیں ملے. بیکاز اتنی ڈسٹریکشن تھی، اور اتنی لائکنگ تھی اس چیز کی، اتنی ایڈکشن تھی اس چیز کی، کہ ان کو سیکریفائس کرنا پڑا اپنا گول بیکاز آف دیز پیٹی تھنگس. تو اس لیے موبائل کا باہر ہی رہنا، دور ہی رکھنا بہت ہی سمجھداری کی بات ہوگی یہاں پہ. ایک اور چیز جو میں نے ان کو بولا کہ آپ اپنا روم کیسے یہ بنا سکتے ہو، انوائرمنٹ کیسے بنا سکتے ہو، دیٹ از، دیکھیں، جب آپ اپنے پڑھائی کے لیے بیٹھو گے، کبھی آپ صوفے پہ نہیں بیٹھنا پڑھنے کے لیے، نیدر آپ بیڈ پہ بیٹھنا پڑھائی کے لیے. کیونکہ صوفہ اور بیڈ پہ جب بیٹھے آپ، آہستہ آہستہ انسان نیچے کھسک جاتا ہے. جب انسان نیچے کھسک جاتا ہے تو ون ٹرائز ٹو ہیو اے کوزی پوزیشن، تاکہ آج کل تو ٹھنڈ بھی ہے، تاکہ گرمی بھی ہو جائے اور تھوڑا سا آرام بھی کرے. اور کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے انسان بالکل لیٹا ہوتا ہے اور کتاب ایسے پکڑتا ہے اوپر سے. اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، دماغ جو ہے آپ کا بالکل، اور آہستہ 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 اٹ گوز ٹو پیسیو موڈ. یہ وہی کمفرٹ زون والی بات ہوئی. اٹ گوز ٹو پیسیو موڈ، اور جو یہ ہے لرننگ بالکل کم ہو جائے گی، ہو ہی نہیں جائے گی. تو اس کا یہ ہونا چاہیے، پڑھنے کا ایسا ہونا چاہیے کہ یو شوڈ ہیو اے اسٹریٹ چیئر، جہاں پہ آپ کی کمر بالکل اسٹریٹ رہے، اور ٹیبل آنا چاہیے. اگر آپ نیچے پڑھ رہے ہیں مگر اسٹریٹ رکھے، اپنی کمر کو اسٹریٹ رکھے، اس کو سلاؤچ نہیں کیجیے، اس کو، یا اس کو سلپ ڈاؤن مت کیجیے گا.
अपने कमरे को हम ऐसे भी ब्यूटीफुल बना सकते हैं, स्टडी रूम को, कि हम कुछ कोट्स, मोटिवेशनल कोट्स कहीं पे हम चिपका सकते हैं, जिनको देख के ही हमें मोटिवेशन आ जाए, जिनको देख के हमें थोड़ी एनर्जी आ जाए और नींद ना आ जाए कम से कम। और कुछ फार्मूलाज है मैथ्स में या ज्योमेट्री में, मेंसुरेशन आपने की होगी, उसमें भी फार्मूलाज है। इवन फिजिक्स में भी कुछ फार्मूलाज जो याद नहीं रहते, उन फार्मूलाज को लिख के रखिएगा एक पेज पे, उस पेज को कहीं पे पेस्ट कीजिए जहाँ पे आपकी नज़र पड़ जाती है। तो बार बार जब भी आप इस कमरे में आएंगे उस चीज़ पे नज़र पड़ेगी, उन कोट्स पे नज़र पड़ेगी, और इंशाल्लाह इट विल गिव यू यू नो मल्टीफोल्ड बेनिफिट। एक टेक्निक है दैट इज नोन एज टू चेयर टेक्निक। टू चेयर टेक्निक ये हुई, जिस चेयर पे आप बैठे हुए हैं और याद कर रहे हैं, तो जब आपने कोई चैप्टर याद किया या क्वेश्चंस याद किए, आप फिर उठेंगे इस चेयर से और दूसरी चेयर पे बैठेंगे, और उस चेयर की डायरेक्शन बिल्कुल अपोजिट होगी, यानी दूसरे वॉल की ओर। जब आप उस पर बैठेंगे वो सिर्फ रिकॉलिंग चेयर है, यानी जो आपने याद किया है वहां पे आप सुनाओगे खुद को कि क्या मैंने याद किया। तो उसको मखसूस रखो, ओनली फॉर रिकॉलिंग, कॉल इट ए रिकॉलिंग चेयर। तो रिकॉलिंग चेयर एक हुई, स्टडी चेयर एक हुई। तो क्या होता है, ये जो रिकॉलिंग चेयर होती है, जब आप उस पर बैठते हो तो आपका माइंड खुद ब खुद वॉट एवर यू हैव लर्नड, तो वो खुद ब खुद उसको ट्रिगर मिल जाता है, ताकि जो आपने याद किया वो आप बोल सकोगे वहाँ। तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो ये कुछ टिप्स मैंने शेयर किए थे उन बच्चों के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह दे आर डूइंग नाउ नाइस। और मुझे ये भी उम्मीद है मैंने कुछ ये चीज़ें आपको बताई, और इंशाल्लाह आपको भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। और जो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिखे हैं ये सारे पॉइंट्स, आप भी इनको लिख डालिए और इन पे अमल कीजिए, इंशाल्लाह इट विल गिव यू अ लॉट ऑफ बेनिफिट। थैंक यू वेरी मच एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम्स। अस्सलाम वालेकुम।